हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्बा एजेंसी सब्सक्राइब करें। आपने बहुत बोल लिया, थोड़ा सा आराम कर ले, जहाँ जरूरत होगी मैं आपको जगा दूंगा। जमालो नूर का पैकर नबी नबी बोले, अल्लामा नसीमुल कादरी साहब के हवाले से पढ़ता हूँ। आखिरी मिसरा देखेंगे आप, चौथे शेर का आखिरी मिसरा। अच्छा माशाल्लाह, ये राजन पांडे साहब हैं, समाज सेवी, जिला पंचायत सदस्य, कुमारगंज फैजाबाद, जिन्होंने इस अजीम शान महफिल नूर के लिए 2100 रुपया बतौर नजराना पेश किया है। दुआ करें रब्बे कदीर इनको अपने मकसद में कामयाबी अता फरमाए। देखें आप बैठे, अदब के साथ बैठे रहे आप। अल्लामा नसीमुल कादरी साहब जिला बैठे हुए हैं। आखिरी मिसरा अगर लग जाए तो इसे ले जाइएगा, वरना छोड़ दीजिएगा, मंडी कहीं और लगेगी। देखें आप, जमालो नूर का पैकर नबी नबी बोले, बस बहुत खामोशी से आप बैठे रहिएगा ताकि मुझे कहीं से यह एहसास ना हो कि आप सब जिंदा हैं। ऐसे बैठे रहिएगा। जमालो नूर का पैकर नबी नबी बोले, दरे नबी का कबूतर नबी नबी बोले। जमालो नूर का पैकर नबी नबी बोले। अगर अल्लामा नसीमुल कादरी साहब, अल्लामा फिरदौस साहब, उसके बाद में मेरे भाई मोहतरम इज्जत माब कारी नौमान साहब अगर खुश हो जाएं, आप भी खुश हो जाइए। इको कम कर दीजिए, आप आराम से। जमालो नूर का पैकर नबी नबी बोले, बस आराम से आराम कर लें आप, आराम से बैठ जाएं आप। जमालो नूर का पैकर नबी नबी बोले, दरे नबी का कबूतर नबी नबी बोले। वहां हुजूर के बागी ठहर नहीं पाए, जहां बरेली के अख्तर नबी नबी बोले। वहां हुजूर के बागी ठहर नहीं पाए, जहां बरेली के अख्तर नबी नबी बोले। वहां हुजूर के बागी ठहर नहीं पाए, जहां बरेली के अख्तर नबी नबी बोले। अच्छा ये बताएं, वहां हुजूर के बागी ठहर नहीं पाए, जहां बरेली के अख्तर नबी नबी बोले। अच्छा ये बताएं, आपकी सरकार ताजु शरिया से कितने लोग मोहब्बत करते हैं? अच्छा ये बताएं, ताजु शरिया सरकार आला हजरत के लाल है, आला हजरत के शहजादे। कोई एक ऐसा शख्स इसमें बैठा हो जो सरकार ताजु शरिया के नाम पर सिर्फ नारा लगा दे तो मैं कुछ और बातें करूं। एक आदमी की जरूरत है। अब ये देखना चाहते हैं कौन है। माशाल्लाह या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद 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 या रसूल अल्लाह। बताएं आप, वो नारा लगा रहे हैं और आप उनको ऐसे देख रहे हैं जैसे कितना बड़ा जुर्म उन्होंने कर दिया है। अगर आप लोग तकरीबन 50 साल पहले पैदा हुए होते तो हिंदुस्तान अब तक ना आजाद हो पाता। बताइए इतनी बेबसी के साथ बैठे हुए हैं। देखें आप, जमालो नूर का पैकर नबी नबी बोले, दरे नबी का कबूतर नबी नबी बोले। वहां हुजूर के बागी ठहर नहीं पाए, जहां बरेली के अख्तर नबी नबी बोले। जहां बरेली के अख्तर नबी नबी बोले। मेरे आने से पहले यहां कुछ लोगों ने एक बात कही थी, मैंने अगले साल उस मिसरे को पढ़ा था, लेकिन उसको छूना नहीं चाहता हूं, लेकिन उस जमीन से थोड़ा सा फायदा उठाना चाहता हूं। पता नहीं किस छोके में आकर दिल्ली के मुशायरे में डॉक्टर राज इंदौरी ने कह दिया था कि अगर खिलाफ है होने तो जान थोड़ी है, ये सब धुआं है कोई आसमान थोड़ी है। जो आज साहिब मसनद है कल नहीं होंगे, किराएदार है जाती मकान थोड़ी है। पता नहीं किस छोके में उसने कह दिया था, लेकिन थोड़ी है कि जमीन पर लोगों ने इतने मिसरे कह दिए हैं कि लफ्ज़े थोड़ी है रदीफ की खैरियत नहीं है। अब देखें आप, बहुत लोगों ने इस पर शेर कहा है, मैं इस जमीन पर एक दो मिसरे नात का पढ़ना चाहता हूँ, क्या आप सुनना चाहते हैं? तो अपने हाथों को उठाकर बोल दें या रसूल अल्लाह, और ऊंची आवाज में बोल दें या रसूल अल्लाह। अभी मुझे मदीना शरीफ से आए हुए तकरीबन 15 दिन भी नहीं हुए हैं। अब देखें आप, दीवाना हिजर में यूं ही निहाल थोड़ी है। बस बस उलमा मुझे देख ले, आप मुझे देख ले। दीवाना हिजर में यूं ही निहाल थोड़ी है, मदीने जैसा जहां का जमाल थोड़ी है। दीवाना हिजर में यूं ही निहाल थोड़ी है, मदीने जैसा जहां का जमाल थोड़ी है। नबी के चाहने वाले हैं बेशुमार, मगर हर एक चाहने वाला बिलाल थोड़ी है। नबी
نبی کے چاہنے والے ہیں بے شمار مگر ہر ایک چاہنے والا بلال تھوڑی گئے۔ نبی کے چاہنے والے ہیں بے شمار مگر ہر ایک چاہنے والا بلال تھوڑی گئے۔ نبی کے چاہنے والے ہیں بے شمار مگر ہر ایک چاہنے والا بلال تھوڑی گئے۔ ہر ایک چاہنے والا بلال تھوڑی ہے۔ استقبال کر لیں آپ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن رحمت عالم کانفرنس، ولادت رحمت عالم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ دیوانہ ہجر میں یوں ہی نٹھال تھوڑی ہے۔ شورائے کرام کی آمد ہو رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ سنا خانے ادب محترم عزت ماں فرحان برکاتی صاحب اللہ دہلوی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے قرب خاص میں میرے دوست محترم عزت ماں بلال ڈانوی صاحب اللہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بغل میں ایک بہت عظیم لہجے کا مالک جسے ہم اپنی وفائے لسان میں محترم عزت ماں ایمن اعظمی کے نام سے یاد کرتے ہیں، وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ دعا کریں رب قدیر اس عظیم الشان نعت کے مشاعرے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ اس کا آخری شعر اجازت ہے پڑھ، اس کا آخری شعر پڑھنا چاہتا ہوں، آخری بار بول دیں یا رسول اللہ۔ دیکھیں آپ ایک سچویشن دیکھ لیں آپ کہ کبھی کبھی آسمان میں سرخی ہوتی ہے، لالپن ہوتا ہے، کبھی کبھی آسمان میں سرخی ہوتی ہے، اس سرخی کی وجہ دیکھیں آپ کہ دیوانہ ہجر میں یوں ہی نکال تھوڑی گئے، دیوانہ ہجر میں یوں ہی نکال تھوڑی گئے، مدینے جیسا جہاں کا جمال تھوڑی گئے۔ نبی کے چاہنے والے ہیں بے شمار مگر ہر ایک چاہنے والا بلال تھوڑی ہے۔ اس آسمان میں جو سرخی ہوتی ہے، اس سرخی کو دیکھنے کے بعد میں افسر ناروی کے بیٹے یاور وارسی نے کہا تھا کہ درے رسول پہ شاید یہ شام کا سورج گلاب بھر کے لیے جا رہا ہو تھالی میں۔ اب دیکھیں آپ دیوانہ ہجر میں یوں ہی نکال تھوڑی گئے، مدینے جیسا جہاں کا جمال تھوڑی گئے، نبی کے چاہنے والے ہیں بے شمار مگر ہر ایک چاہنے والا بلال تھوڑی گئے۔ غمِ حسین میں روتا ہے خون کے آنسو، یہ صبح و شام فلک یوں ہی لال تھوڑی گئے۔ غمِ حسین میں روتا ہے خون کے آنسو، یہ صبح و شام فلک یوں ہی لال تھوڑی گئے۔ میں بڑے ہی ادب کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں سنا خانِ ادب محترم عزت ماں بھائی محمد سہراب صاحب اللہ قادری کو، ان پاکیزہ مصروں کے ساتھ کی بہت پہلے اقبال دانش آبادی نے کہا تھا، چراغِ شام ہے ظلمت میں جگمگائیں گے، انہیں سنبھال کے رکھنا یہ کام آئیں گے۔ میرا مولا تو ہے، میرا مولا، میرا مولا تو ہے سب کا مولا، میرا مولا تو ہے، میرا مولا سب کا خالق، میرا رزاق تیرا، میرا مولا
کی محبت میں بھی شیر آپ کے زمانوں کے حوالے کو مولانا فرمائے اہل امیٹھی کے حوالے سے اسی لیے یہ نعتیہ مشاعرہ بڑی شان و شوکت کے ساتھ سجایا مولانا فرمائے جھوم کر کہہ دیں سبحان اللہ کہ قدسیوں سے فلک نے یہ پوچھا قدسیوں سے فلک نے یہ پوچھا کیوں زمین آج دلہن بنی ہے قدسیوں سے فلک نے یہ پوچھا قدسیوں سے فلک نے یہ پوچھا قدسیوں سے فلک نے پوچھا کہ قدسیوں سے فلک نے یہ پوچھا کیوں زمین آج دلہن بنی ہے تو قدسیوں نے کہا ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔